अजब गजब करप्शन कहानियां पता नहीं दिन ब दिन क्या खुल के सामने आ रहा है, कसम खुदा की। मैं तो अब डेफिनेट आपने मेरे कभी भी कोई वीलेग नहीं देखे होंगे जिसमें मैं कोई इमरान खान से सौजा मोहतरमा या इस किस्म की कोई वीलॉग या बातें मैं इग्नोर करता हूँ कि नहीं, मतलब इस चीज़ों को नहीं करना चाहिए। जो किसी की इज्जत है उसका आप ख्याल करेंगे तो कोई आपकी इज्जत का ख्याल करेगा। लेकिन दिन ब दिन जो कहानियां सामने आती जा रही हैं, तो बुशरा बीबी की जो करप्शन की कहानियां हैं, अब उनके बड़े करीबी साथी खुल के सामने आने आया है। पीटीआई की बड़ी अंदर की रुकन उज़्मा कारदार साहबा भी सामने आ गई हैं। वो जो बता रही हैं कि इमरान खान की बीवी जो है वो जिस लेवल की करप्ट है या जिस लेवल की करप्शन करती है, और खान साहब बड़ी खुशी से हंस हंस कर फाइलों पर साइन करते हैं, और वो अंदर से समझते हैं कि मेरी बीवी बड़ी बापर्दा और बड़ी मतलब कि आला पैमाने की नेक खातून है। ऐसा कुछ नहीं है। पोस्टों के पैसे लाखों की तादाद में वो डेली बेसिस पे कमा रही हैं। वो बल्कि ये भी बता रही हैं कि इमरान खान साहब के, चले वो पहले एक छोटा सा क्लिप सुन ले, फिर उसके बाद इस पे खुल के बात करते हैं। खुद पीछे रहे और इर्द गिर्द वाले अपने सारे लोग जो हैं उनको करप्शन पे लगा दिया। 70% वो पैसा जो इन लोगों ने बनाया वो बुशरा बीबी और खान साहब को जाता था बनी गाला, और 30% इनकी जेबों में जाता था। मोहतरमा बुशरा जो हैं वो रोज अपने मियाँ से कोई ना कोई नाजायज तरीके से कोई काम करवाने के लिए कोई ना कोई फाइल वो साइन करवाती थी, और ये बड़े हंस हंस के वाह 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 मेरी बेगम तो बड़ी बुजुर्ग है, हंस हंस के उस पर साइन कर देते थे। पोस्टिंग और ट्रांसफर पे 10 लाख डेली इनके अकाउंट्स में जाता था। वो ताहिर खुर्शीद जो था वो वादा माफ गवाह बने। हंस हंस कर खान साहब देखें, जब दिल लगा होता है ना, मोहब्बत होती है, तो जो जुल्म है ना मोहब्बत में, अब आप मेरी बातों को जो है वो सीरियस नहीं लेंगे मुझे पता है, लेकिन मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर ताज महल बना था जनाब, आपको पता है। बड़ी बड़ी जंगें जो लड़ी गई हैं ना, वो मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर लड़ी गई हैं। तो इमरान खान के मोहब्बत में अगर दो चार फाइलों पर साइन कर दी हैं, और इब्राहिम मानिका ने अगर को 2-4 अरब की प्रॉपर्टी बना ली है, तो कोई बात नहीं, मोहब्बत के नाम पर कुर्बान। बल्कि खान साहब ने तो मोहब्बत के नाम पर पूरा मुल्क कुर्बान किया, पहली 2 बीवियां कुर्बान की, अपनी आकड़ कुर्बान की। खान साहब कहाँ से प्ले बॉय से एक तस्बीह वाले बाबा जी बन गए हैं जी, मतलब कि इस्लामी स्कॉलर बन गए। सब कुछ मोहब्बत में हुआ। जो इमरान खान साहब को बुशरा बीबी से हुई, तो इसमें हंसने वाली कोई बात नहीं है, अच्छी बात है, मोहब्बत में ये सब कुछ हुआ। लेकिन मुल्क का जो बेड़ा गर्क किया ना खान साहब ने, देखिए यूनिवर्सिटियां तक बन गई। जो रूहानियत पर जो खान साहब फरमाया करते थे कि रूहानियत पर यूनिवर्सिटियां बन गई, तो ये सब मोहब्बत में हुआ। अब किसकी मोहब्बत में हुआ वो तो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन यहाँ पे अगर सीरियस होकर बात करें, तो कितनी परेशानी वाली बात है कि अगर आपने कभी सुना था इससे पहले कि नवाज शरीफ साहब जो है वो फाइलों पर साइन कर रहे हैं, और उनकी बेगम साहिबा ने कहा है कि जी आप साइन कर दिया, और वो हंसते हंसते करते जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले कभी सुना है कि यूनुस गिलानी साहब की बेगम जो बैठी हुई पास खान साहब के कब्जे, जो उनके मोबाइल है यूनुस गिलानी साहब के, वो बेगम साहबा के कब्जे में, और वो साइन करवा रही हैं। और उनके बेटे जो हैं, मतलब ऐसा कभी सुना था पहले? ये तो कमाल ही हो गया। खान साहब ने इस मुल्क को ऐसे चलाया है जैसे वो शौकत खानम को चला रहे हैं। बल्कि शौकत खानम भी शायद ऐसे नहीं चल रहा जैसे खान साहब ने पाकिस्तान को चलाया। शौकत खानम में तो फिर कोई हिसाब किताब, कोई ऑडिट, कोई लेन को देन के मामला बड़े जबरदस्त तरीके से चल रहे होंगे। उसकी रीजन ये है कि इतना पुराना अदारा हो गया, उस अदारे को भी 20-22-25 साल हो गए हैं। तो अगर उसमें कुछ ऐसा हो तो वो कैसे चल सकता था? बड़ी कामयाबी से चल रहा है। एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, के बाद चौथा हॉस्पिटल पाकिस्तान में बना रहे हैं, लोगों के पैसे से बना रहे हैं, चैरिटी से बना रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान को जिस तरह चलाया उन्होंने, तो कुछ दोस्त सुनने वाले ये भी कहते हैं कि ये तो जैसे इस मुल्क को खावर मानिका की फैमिली ने चलाया है। और इस मुल्क को हुकूमत जो इमरान खान साहब के पास आई थी, इसमें से जितने बेनिफिशियर्स हैं, जिन्होंने इस हुकूमत में कमाया और खाया है और उनके असासों में इजाफा हुआ है, एक बहुत बड़ा हाथ, या एक बहुत बड़ा जो हाथ मारा है, वो खावर मानिका की फैमिली ने मारा है। खावर मानिका की फैमिली से मुराद ये है कि बुशरा बीबी के जो पहले हस्बैंड और उनके बच्चे जो हैं, उन्होंने तबाही मचाई है। लेकिन यहाँ पे मलक रियाज के कोई चक्कर हो, उनका कुछ ताले लगे हों किसी सोसाइटी को, किसी दफ्तर को, वो खुलवाने हों, तो बुशरा बीबी आगे आती हैं। वो इमरान खान साहब से प्रॉमिस लेती हैं कि जी 2 दिन के बाद आपका खुल जाएगा, और इमरान खान साहब कहते हैं जी कोई गल नहीं, भाई जी मेरी जिम्मेदारी है, आप छोड़ दें, अदालत को देख लूंगा, मैं अदालत को भी मैनेज कर लूंगा, और मैं लोगों को भी मैनेज कर लूंगा, बस आप ठीक है ले हार। वो हार हीरे आ रहे हैं, वो दफ्तर खुल रहे हैं। पोस्ट ये जो गोगी, जो फरा गोगी जो बच्ची हैं, उन्होंने खुद उस कॉल में, डॉक्टर सलान साहब वाली कॉल में कहा है कि बच्ची, मेरी बच्ची को ये जो मुझ पर बड़ा इल्जाम लगाएंगे,
تو اپنی بچی کے ذریعے جو لاہور میں بیٹھ کے پنجاب کی پوری حکومت چلا کے کروڑوں روپیہ پوسٹوں کی مد میں چینج ہو رہا تھا. کہتے ہیں کہ جی پنجاب میں کوئی ایسا بندہ نہیں جو بغیر پیسے دیے پوسٹ کروا سکتا تھا. جن کے ریٹ تھے 15 لاکھ کو 50 لاکھ کو کروڑ کو 2 کروڑ, جس طرح کا ضلع, جس طرح کی پوسٹ, جس طرح کی اہمیت کی حامل, اسی طرح کے جو نوٹ ہیں وہ. تو یہ بشرا بی بی نے جو ادھم مچا رکھا تھا اس پاکستان میں. ایک بات کا میں وہ ہوں کہ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کچھ کے شواہد ہیں, سب کچھ کے آپ کے پاس اگر کچھ ثبوت ہے تو حکومت کو ایک سٹیپ ضرور لینا چاہیے. اس بات کا فرق نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں شہباز شریف صاحب, آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, بہت پہلے بھی آپ پہ ظلم ہے, اور آپ ہمیں ہمیشہ اگر یہی تسلی دے دیا کریں گے کہ ہم تو ڈیلیور کرنے آئے ہیں, ہم بدلہ لینے نہیں آئے, یا انتقام کی سیاست مت لیں. مت یہ مت بھولے کہ انہوں نے آپ کی بیگم نصرت بیگم پر بھی کیس کھولے, آپ کی بیٹی کو گرفتار بھی کرنے کے لیے چیزیں کی, آپ کے دماد کو پکڑا, ان کے لیے بھی کی گئی. حمزہ شہباز صاحب, اس کے بعد میاں عباس شریف کے بیٹے, بہت سارے دوسرے لوگوں کو, وہ انتقام مت لیں آپ. لیکن جو ظلم اور زیادتی اس ملک کے ساتھ بشرا بی بی اور ان کے خاندان اور عمران خان صاحب جن فائلوں پر ہنس ہنس کر سائن کرتے رہے ہیں, خدا را اس قوم کے کو وہ تو حساب لے کے دیں ان سے, کم از کم اس کو تو کسی سائٹ پہ لگائے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس پہ لبادہ اوڑھ دیا جائے کہ ہم انتقام نہیں لینا چاہتے. اگر آپ انتقام نہیں لینا چاہتے تو وہ کہہ رہی ہیں, عظمیٰ کاردار کا یہ پورے انٹرویو سنے, سمر نیوز پر ہے, وہ فرما رہی ہیں کہ خان صاحب کے فون جو ہیں وہ بشرا بی بی کے قبضے میں ہوتے تھے, اور وہی فونوں سے آرڈر کرتی تھی, وہی لوگوں کو بتاتی تھی, وہی حکم کرتی تھی, وہی بیوروکریسی چلاتی تھی, اور کروڑوں روپے کے حساب سے پیسے, اربوں روپے کی جو پراپرٹی ان کے بیٹوں کی بڑھی ہے. ظاہر ہے عمران خان کے فونوں سے بڑے سے بڑا کیس, بڑی سے بڑی فائل جو کسی کے ضرورت نہیں ہے کہ وہ سائن کروا سکے, خان صاحب بڑے ہنس ہنس کر سائن کرتے تھے, اور وہ دیکھتے بھی نہیں تھے کہ اس میں ہے کیا, اس سے نفع کیا ہے, اس سے نقصان کیا ہے, ملک میں کیا اس کا نقصان ہوگا, کس ادارے کو کتنے کا نقصان ہوگا, فرق نہیں پڑتا. کیونکہ بشرا بی بی کہہ رہی ہیں, بشرا بی بی کی فیملی کے اثاثے بڑے ہیں, بشرا بی بی کی بچی فرا گوگی جو ہے وہ فائل بھیج رہی ہے, وہ انگوٹھی لے کے دے رہی ہے, ہیرے بس منگوا دیں, انگوٹھی ہم خود اس میں ڈلوا لیں گے, اللہ اکبر. اور دوسری طرف سے قوم کو پرچار کیا جا رہا ہے, بھوکے رہ لیں گے, غلامی کی موت, غلامی کی زندگی نہیں جئیں گے, ہم لوگ یہ کر دیں, ہم وہ کر دیں گے, اور اندر دیکھیں ہو کیا رہا ہے. اس سے بڑا منافق جو ہے نا وہ آپ کبھی دیکھیں گے نہیں. میں اتنا صرف کہوں گا, عمران خان صاحب مت بھولیں, آپ سے پہلے والا جو زمینی خدا تھا نا اس ملک میں مشرف, اس کی حالت دیکھ لیں اور خدا کا خوف کریں. اس ملک کے دیکھیں, جس نے کسی نے کوئی کرپشن کی ہوگی نا وہ اس کرپشن کا حساب دے گا. آپ نے مورلی اس ملک کی بچوں کے زندگیوں کے ساتھ جو کھیلے ہیں نا, ایک نسل برباد کی ہے, خدارا اس کا حساب آپ کو دینے پڑے گا. دے رہے ہیں دنیا میں آپ حساب, آپ کے بچے جو ہیں وہ آپ کے پاس نہیں ہیں, آپ کی جو بچی ہے جو آپ کے خون سے ہے وہ اس کو آپ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. بچے سنا آپ کو گالیاں دے رہے ہیں, بیگم آپ کی جو ہے وہ آپ کو باپ کا درجہ نہیں دے رہی, وہ مامی کی فوٹو لگا رہی ہے. ایکچولی دنیا میں آپ پیڈ کر رہے ہیں, کسی کے بچے پال رہے ہیں, کسی کو خوش کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ سمجھ نہیں آتی انسانوں کو کہ یہ کس چیز کا میرے ساتھ بدلہ ہو رہا ہے کہ میرے اپنے بچے ساتھ نہیں اور میرے اپنے بچے مجھے گالیاں نکال رہے ہیں. کاش ہم لوگ اس کو سمجھے اور عمران خان صاحب کو سمجھ آئے تو شاید اب بھی کو عقل کا استعمال کرتے ہوئے قوم سے معافی مانگیں, قوم کے بچوں سے معافی مانگیں جن کی زندگیاں, کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا تھا وہ پی ٹی آئی کا ٹارگٹ بن گیا, کوئی کمشنر تھا بننا چاہتا تھا وہ ٹائگر بن گیا, بڑے بڑے ضائع کیے ہیں, ملک کا پیسہ ضائع کیا ہے, ملک کی آگے جاتی ہوئی اکانومی کا بیڑا غرق کیا ہے, پوری دنیا میں تنہا کیا ہے. یہ سب چیزوں پہ آ کر معافی مانگیں. قوم تو شاید ان کو معاف نہ کرے, لیکن ہو سکتا ہے خدا ان کو معاف کر دے. اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں.